अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शाहिद साकिब। आज देख रहे हैं कोटरी की मेरे छोटी भाई आखिर साकिब। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता था कि मैं बहुत दिन से वीडियो नहीं बनाई है, उसकी वजह ये थी मैं बहुत बीमार था। अब अल्हम्दुलिल्लाह भी बेहतर हूँ। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को ऐसी चीज़ दिखाऊँगा जिस चीज़ को आप देख के आपका दिल खुश हो जाएगा। आज मैं आप लोगों को दिखाऊँगा अपने इलाके की नेचुरल ब्यूटी। तो नेचुरल ब्यूटी दिखाने से पहले हम आशीष साकिब से क्या मानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, आप कोई बाहर शहर तो कोई बाहर लगा था एक दिन के अंदर निकल गया। मेरा जब देखा था 2-3 दिन लगे थे, तो एक दिन लगा था ना दीदी, मेरा गिर रहा था ना, मेरा गिरा ना, एक दिन लगा था। नहीं, ठीक है, तो 3 दिन। ठीक है, चौथे दिन मैंने मारा था। देख रहे आशीष साहब पूरे दिन आप पीछे पीछे कर रहे। ये कहते हैं कि मैं भी से ज्यादा दिन बीमार हूँ। मैं रहा हूँ 3 दिन बीमार बस। ये 4 बार दिन अभी तक ठीक नहीं हुए। ठीक हूँ नहीं, खेल लेता हूँ क्रिकेट। खेल लेते हो, खेलने की बात ही होती है। बाहर होती है, बाहर की कौन उतरा हुआ, कौन ये रावण शादी। ठीक है, देख लिए ये इतना घर देखो, उससे भी ज्यादा गिर गया। दोस्तों, हमारी बातें तो चलती रहेंगी, आप देखें वीडियो। मिलेंगे एंड में। मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे, मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे। बाग़बाने चमन तू सलामत रहे, मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे। बाग़बाने चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे अजदाद की मेहनतों का निशान, मेरे असलाफ की अजमतों का बयान। मेरे अजदाद की मेहनतों का निशान, मेरे असलाफ की अजमतों का बयान। यादगारे ज़मन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे। बाग़बाने चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। रब के प्यारों कहे एक हसी साहिबा, बच्चे बूढ़े जवान हर घड़ी शादिमां। रब के प्यारों कहे एक हसी साहिबा, बच्चे बूढ़े जवान हर घड़ी शादिमां। ए बहारे चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे। बाग़बाने चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। सिंध पंजाब है रिफ़ातों के निशान, और बोलानो खैबर भी है कहकशा। सिंध पंजाब है रिफ़ातों के निशान, और बोलानो खैबर भी है कहकशा। तोहफ़े ज़ुल्मिनन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे। बाग़बाने चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे,
سب سے پرچم صدا تم اٹھائے رہو، گر نہ پائے کبھی اس کو تھامے رہو، سب سے پرچم صدا تم اٹھائے رہو، گر نہ پائے کبھی اس کو تھامے رہو، زی وقار وطن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبانے چمن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے۔ علم کی روشنی ہر جگہ ہم کریں، علم کی روشنی ہر جگہ ہم کریں، اس کی تعمیر کا یوں صدا دم بھرے، اس کی تعمیر کا یوں صدا دم بھرے، رونق علم فن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبانے چمن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے۔ اے وطن تیری خاطر ہے عزت ملی، راحتیں جہاں ملی اور محبت ملی، اے وطن تیری خاطر ہے عزت ملی، راحتیں جہاں ملی اور محبت ملی، سایہ جان و تن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبانے چمن تو سلامت رہے، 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 تو سلامت رہے۔ آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں بتانا، یہاں جو رہنے والے ان کو یہ بھی بتانا اس جگہ کا نام کیا ہے دوستوں، اور ساتھ میں ایک بات اور بتانی ہے، انہوں کی ہنسی بند نہیں ہوتی ہے جب دوستوں مجھے امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دوستوں آپ میری جو وہاں تھا وہ ہوتے چکا ہے ماشاءاللہ، اب ہم ساری ویڈیوز بنا کے آپ کو نیو جگہ کی سیر کرائیں گے۔ اللہ سونے